वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने चीफ जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा को मुबारकबाद भी पेश की है। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आसिफ सईद खोसा 21 दिसंबर 1954 को सुबह पंजाब के जिला डेरा गाजी खान में पैदा हुए। उनकी जिंदगी पर यह रिपोर्ट देखिए। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने 1969 में मैट्रिक के इम्तिहान में मुल्तान बोर्ड से 5वीं, जबकि 1971 में इंटरमीडिएट में लाहौर बोर्ड और 1973 में पंजाब यूनिवर्सिटी से पहली पोजीशन हासिल की। इसी यूनिवर्सिटी से जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने 1975 में मास्टर की डिग्री हासिल की। उनकी काबिलियत की वजह से उन्हें 3 मरतबा नेशनल टैलेंट स्कॉलरशिप से नवाजा गया। आला तालीम के लिए जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने बरतानिया का रुख किया और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से 1977 और 1978 में कानून की 2 डिग्रियां हासिल की। बरतानिया में तालीम हासिल करने के बाद 1979 में वतन वापस आए और लाहौर हाई कोर्ट से वकालत का आगाज किया। 1985 में सुप्रीम कोर्ट के वकील बन गए। 20 साल तक वकालत जारी रखने के बाद जस्टिस आसिफ सईद खोसा 21 मई 1998 में लाहौर हाई कोर्ट, जबकि 2010 में सुप्रीम कोर्ट के जज फाइज हुए। जब साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ ने 7 नवंबर 2007 को मुल्क में इमरजेंसी नाफिज करके आइन मुअत्तल किया, तो जस्टिस आसिफ सईद खोसा भी उन जजेस में शामिल थे जिन्होंने पीसीओ के तहत हलफ उठाने से इनकार किया। अगस्त 2008 में वकला की तहरीक के बाद वो लाहौर हाई कोर्ट में जज की हैसियत से बहाल हुए। 28 जुलाई 2017 को सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ पैनामा केस का फैसला सुनाया, तो जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने अपने इख्तिलाफी नोट में नवाज शरीफ को नाअहल करार देने की सिफारिश की थी। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ तौहीन अदालत का मुकदमा भी सुना। जस्टिस आसिफ सईद खोसा 4 किताबों के खालिक भी हैं, जिनमें हेडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशनल एपिलॉग्स, जजिंग विद पैशन और ब्रेकिंग न्यू ग्राउंड शामिल हैं। जस्टिस आसिफ सईद खोसा को लम्स यूनिवर्सिटी, BZU और पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज में कानून पढ़ाने का वसी तजर्बा भी हासिल है। एक अंदाजे के मुताबिक जस्टिस आसिफ सईद खोसा 18 साल से ज्यादा अरसे में 50,000 के करीब मुकदमात के फैसले सुना चुके हैं। जस्टिस आसिफ सईद खोसा सुप्रीम कोर्ट के फौजदारी मुकदमात के बेंच के सरबराह रहे। इस दौरान कराची, लाहौर, कोयटा और पेशावर रजिस्ट्री के तमाम फौजदारी मुकदमात को रिकॉर्ड मुद्दत में निपटाया गया। सुप्रीम कोर्ट में भी जेर इल्तिवा फौजदारी मुकदमात सिर्फ आखिरी साल रह गए हैं, जो कि जस्टिस आसिफ सईद खोसा की शानदार कामयाबी में शुमार होते हैं। चीफ जस्टिस के ओहदे पर 347 दिन तक फाइज रहने के बाद जस्टिस आसिफ सईद खोसा रवा साल 20 दिसंबर को रिटायर्ड हो जाएंगे। और चीफ जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा की जानिब से फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब किया गया। इस दौरान उनकी जानिब से यह कहा गया कि वो सुमोटो नोटिस का बहुत कम इस्तेमाल करेंगे। इसको सिर्फ वहीं इस्तेमाल किया जाएगा जहां पर कोई दूसरा हल मौजूद नहीं होगा। ये रिपोर्ट देखिए। चीफ जस्टिस साकिब निसार के एजाज में फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब करते हुए जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा कि चीफ जस्टिस साकिब निसार की तरह मैं भी डैम तामीर करना चाहता हूं। मैं डैम जाली मुकदमात के खिलाफ बनाऊंगा, मुकदमात की ताखीर के खिलाफ डैम बनाऊंगा। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने मजीद कहा कि जाली गवाहों के खिलाफ भी डैम बनाना चाहता हूं। अरसा दराज से जेर इल्तिवा मुकदमात का कर्ज उतारूंगा। इस वक्त अदालतों में 19 लाख केसेस ज़ेर इल्तिवा हैं। 3000 जजेस 19 लाख मुकदमात नहीं निपटा सकते। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा कि रियासत के अमूर चलाना संजीदा मामला है। जमहूरियत की पायदारी के लिए सिविलियन बालादस्ती और एहतसाब लाजिम व मलजूम है। आइए बात करें सिविलियन बालादस्ती कैसे यकीनी बनाई जा सकती है और जमहूरियत गैर मुस्तहकम किए बगैर कैसे सिविलियन का एहतसाब यकीनी बनाया जा सकता है। मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन का ट्रायल सारी दुनिया में गलत समझा जाता है। कहा जाता है कि फौजी अदालतों में जल्द फैसले होते हैं। कोशिश करेंगे कि सिविल अदालतों में भी जल्द फैसले हों। और आगे बढ़ते हुए अहम खबर शामिल करेंगे शहबाज शरीफ के हवाले से। अगर आपकी जिंदगी में है ना, तो मुझे लगता है इससे बड़ी कोई खुशनसीबी नहीं है
اس پر ہمیں رب کا سب سے زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے. لیکن یہ جو آج یہاں میری بہنیں میری مائیں بیٹھی ہیں, ان کی زندگی میں انہی رشتوں نے ان کو گھٹن زدہ کر دیا ہے, اس کے باوجود آج بھی اپنے ان گھونسلوں تک یہ واپس لوٹنے کو تیار ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ خود کہہ رہی ہیں. میں چاہوں گی آپ سے کہ آپ ضرور بتائیے یہ کہ آپ یہاں موجود ہیں بھابھی کے پاس, لیکن اگر آج میں آپ سے پوچھوں کہ آپ اسی شخص کے پاس واپس جانا چاہتی ہیں جس نے اپنے ماں باپ کو آپ کے ماں باپ کے سامنے بھی بے عزت کیا, آپ کے بچوں کے سامنے بھی آپ کی عزت نہیں رکھی, اس کو معاف کریں گی؟ سب سے تو پہلے میں بھابھی کا شکریہ ادا کروں گی, کیونکہ میں اس کو ٹی وی پہ دیکھتی تھی اور شو میں دیکھتی تھی نا, اور جیسے میں دیکھتی تھی ویسے میں اس شخصیت کو پایا, اور اس نے مجھے بہت سپورٹ دی, بہت حوصلہ دیا. آج میں اس حوصلے سے ہی یہاں بولنے کے لیے آئی ہوں. اور جو میرے شوہر کی بات ہے نا, تو میں آج بھی کہتی ہوں مجھے پیار سے بلائے گا نا, میں جاؤں گی. پیار سے بلائے میں کہتی ہوں نا, بس لڑائی جھگڑا مجھ سے نہ کرے. میں کبھی بھی اتنے 16 سالوں سے تو میں جیتی آئی ہوں اس کے ساتھ, یہی سوچ کے آج صحیح ہو جائے گا, صبح صحیح ہو جائے گا, 1 مہینے کے بعد صحیح ہو جائے گا. اسی آسرے پہ تو اتنے سال اس کے ساتھ میں نے بتائے. اب میں تھک گئی ہوں, اب میں اور لڑ نہیں سکتی. اور جب میں آئی تھی نا تو میں لوٹنے کے لیے نہیں آئی تھی, کیونکہ میں بچے بھی چھوڑ کے آئی تھی. میں کہا ایک کونے میں وہاں پڑی رہوں گی نا زندگی بھر بس. پر جب آئی ہوں نا تب مجھے پتا ہے میں اپنی پیاری بیٹیاں بھی چھوڑ کے آئی ہوں. میری آج 13 سال کی بیٹی ہے میری, جیسے وہ 13 سال کی ہے اور میرے لیے, اور وہ خود کو بھی 13 سال کی نہیں مانتی, وہ میرے لیے آج بھی چھوٹی ہے. اور جس طرح رات کو اندھیرا ہوتا ہے اور اس کو ڈر لگتا ہے نا, وہ رات کو بھی میرا پلو پکڑ کے کہتی ہے ڈر لگتا ہے, اکیلا نہ چھوڑ کے جا مجھے. آج جو میں یہاں چلی آئی ہوں تو وہ کیسے رہ رہی ہوگی. میں دور کی بات کیوں کروں, میں بھابھی کی بات کرتی ہوں. بھابھی کی بیٹی 13 سال 14 سال کی ہے, 14 سال کی نہیں ہے وہ آج بھی اپنے باپ کے ساتھ ایک ہی پلیٹ میں کھانا کھاتی ہے. جب تک باپ گھر نہیں آتا وہ کھانا نہیں کھاتی. ایک دن سارے انٹرویو دے رہے تھے ایک چینل پر, بیٹی کے باپ پہ پروگرام تھا. بہت کم روتے ہیں سارے, ان کی آنکھوں میں آنسو کم ہی آتے ہیں. بیٹی کی بات جب کرنے لگے اور بات کرتے کرتے ایک دم بولا کہ کسی نے سیدہ کو کہا کہ بابا کہیں تو تم زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتی ہو, تو کہنے لگی بابا کہیں تو میں چھت سے چھلانگ لگا دوں بغیر پوچھے ہوئے کہ بابا آپ نے چھلانگ لگانے کو کیوں کہا. اور یہ جملہ بول کر وہ بے ساختہ رونے لگے. میں چاہتی ہوں ہمارے ملک میں ہر باپ اس نوعیت کی محبت کرے اپنی بیٹی سے, اور بیٹی ایسے ہی اپنے باپ پر فخر کرے, اور اس کے سر پر وہ پوری دنیا کو بتائے جو جملے آپ کہتی ہیں کہ کسی نے ہمیں دنیا میں ستایا تو ہم اپنے باپ کو بتائیں گے, ہم اپنے بھائی کو بتائیں گے. عورت کو اللہ نے بڑی مضبوطی دی ہے, گھر عورت جوڑتی ہے, گھر عورت بناتی ہے, مردوں کے بس کا یہ کام ہی نہیں. میں اس میں اپنی بہنوں بیٹیوں کو میں نیچے نہیں کر رہی, میں انہیں اوپر لے جا کے کہہ رہی ہوں یہ سعادت, یہ فخر, یہ کام, یہ اتنی بڑی ذمہ داری اللہ نے عورت کو دی ہے. لیکن مردوں سے یہی کہوں گی, اتنی باوفا عورت کو اگر ٹھکراؤ گے تو تمہارے لیے یہ دنیا بھی آسان نہیں ہوگی, اور تمہارے لیے وہ دنیا بھی آسان نہیں ہوگی. اور ابھی تو جوانی کا وقت ہوگا, بڑھاپے تک جا کر کیا کرو گے. وہ اولاد جو دیکھ رہی ہے کہ اس کی ماں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے, اور وہ بیوی, میں الفاظ ادا کرتی جا رہی ہوں اور وہ سر ہلاتی چلی جا رہی ہے کہ جیسے دیکھتے ہیں جب مجھے مارتا ہے, دیکھتے ہیں. اور جب جو میں کہی تھی نا, مجھے دھمکی دی تھی پسٹل کی, اور دروازہ بھی لاک کیا تھا, بچوں کو بول رہا تھا جہاں رکھتی ہے تمہاری امی پسٹل نکالو, اور میں تو اس کی, مجھے پتا ہے میں ٹانگیں اس کی نکال دوں گا نا, کچھ دن جیل چلا جاؤں گا, مجھے پتا ہے مجھے کیا ہوگا. اور یہ جب تو جیل میں چلا جاؤں گا, تمہارے بچوں کو کوئی نہیں کھلائے گا نا, تو خود میرے پاس صلح کے لیے آئے گی اور میرے سے صلح کرے گی. میں تو جیل سے نکل آؤں گا, فائدہ کس کا ہوگا, میرا ہی ہوگا. تو ٹانگیں اپنے سے محروم رہ جاؤ گی نا. اس دن بھی مجھے اس نے مارا, اور میں ڈر کے, جو میں کہتی ہوں نا اللہ تعالیٰ معاف کرے گا مجھے, جو صدا لے کے فقیر آتا ہے نا میرے در پہ, میں ان کے لیے خیرات بھی یوں آنسو نکال کے نہیں دیتی. اور اس دن میں گھر سے بھاگی, اور بیوی کا, اور بھاگی بھی میں اس حالت میں, اور لوگوں نے, پڑوسیوں نے میرے دیکھا مجھے, جو کہتے ہیں ہم نے اس کو کبھی نہیں دیکھا, اس نے جس کے گھر میں بھاگی
तो वो अपने शोर से कहने लगी भाई की जो है ना बीबी आई है। कहता है कौन सी? वो कहता है पुलिस वाला जो भाई हमारे पड़ोस में रहता है ना, उसकी बीबी आई है और रो रही है, उसको मारा भी बहुत है। तो मेरे सर पे हाथ रखा उसने और कहता है हमने तुझे कभी दरवाजे पे बाजी नहीं देखा, आज जो देखा है वो भी इस हालत में तुझे देखा है मैंने। और मेरे मुंह से खून भी निकल रहा था। उस दिन भी इसने चालाकी की, अम्मी को फोन किया, अल्लाह उसने जरूर देखा ये मेरे हाथ से चली आपने जाएगी और पहुंच जितने जाएगी ना। जुल्म आपने सही है ना, जितनी तकलीफें, जितनी आहें, जितनी सिसकियाँ इस माँ ने अपनी औलाद के लिए बर्दाश्त की हैं, सही हैं, यकीनन वो ज़ाया नहीं जाएंगी। क्योंकि हर एक आह आसमान हिला देती है, कहते हैं, जब माँ तड़पती है अपनी औलाद के लिए। और मुझे ये भी पता है कि इन्होंने अपने शौहर के लिए भी कभी बददुआ नहीं की होगी, क्योंकि वो औलाद का बाप है ना। अगर उसको कुछ हो गया तो फिर मेरे बच्चों का क्या होगा। लेकिन इस दुनिया की तख्लीक में जो सबसे कायनात का पहला रिश्ता था भाभी, वो क्या माँ